अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हेल्दी पाकिस्तान और मैं हूं शिहाबुद्दीन ज़ैदी। क्या हाल चाल हैं आपके? ठीक ठाक हैं? आज जनाब मैं आपके साथ मिलके बना रहा हूं एक बड़ी ज़बरदस्त और मुनफरिद ऐसी डिश जो बच्चे बड़े शौक़ से खाएंगे और तमाम घर वाले इसको बहुत इंजॉय करेंगे। बहुत आसान रेसिपी है, आसानी से बनने वाली रेसिपी है। हम आज आपके साथ मिलके बना रहे हैं चिकन ब्लैक पेपर। ये इतनी मज़ेदार डिश आसानी से कैसे बनती है आए मैं आपको सिखाऊँ। तो ये जनाब चिकन ब्लैक पेपर बनाने के लिए मैंने सबसे पहले क्या किया है, ये चिकन ले लिया है और चिकन जो है वो मैंने काट लिया इस तरीके से। ये थाई का पीस आपने लेना है और जब थाई का पीस आप लेंगे तो ज़्यादा मज़ेदार और जूसी बनेगा चिकन ब्लैक पेपर। सबसे पहले हमने क्या करना है, हमने जनाब इसमें तकरीबन 1 टीस्पून के करीब इसमें लहसुन अदरक की पेस्ट डाल देनी है और जनाब इसमें ½ टीस्पून मैंने डालनी है काली मिर्च। ये थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया है नमक, आप वो अपने मुताबिक डाल सकते हैं। और ये जनाब मैंने इसमें डालना है 1 चम्मच सिरका, जो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एक फ्लेवर देती है इसमें। अब जनाब आपने क्या करना है, इसको कर लेना है अच्छी तरीके से मिक्स। जब आप लेंगे चिकन थाई पीस तो उसका एक बहुत ज़बरदस्त और मुनफरिद आपको वो जायका मिलता है। अब जनाब क्या करना है, हमने ये इसमें डाल देना है कॉर्नफ्लोर। ये तकरीबन मैंने इसमें ½ कप डाल दिया है। इसमें ये कॉर्नफ्लोर मिक्स कर दिया। अच्छी तरीके से आपने इसको मिक्स कर लेना है। लीजिए, हमने अच्छी तरीके से इसको मैरिनेशन कर लिया है और अब क्या करना है मैं आपको ये बताता हूँ। तो अब जनाब मैंने क्या करना है, ये मैंने एक छोटे साइज़ की प्याज ले ली है। इसको मैं ऐसे इसके 4 पीस कर लूँगा और इसके जो पीस हैं वो मैं इस तरीके से इसमें से अलग अलग कर लूँगा। ये देखें, अब ये प्याज मैंने एक अदद लिया दरमियाने साइज़ की, इसके पीस इस तरीके से आप अलग अलग कर लें सारे। अब जनाब मैंने एक ली है दरमियाने साइज़ की शिमला की मिर्च, जो बहुत ज़बरदस्त जायका देती है। आपने इसको काट लेना है। ऐसे इसकी आप बीच में से जो इसके दाने होते हैं या इसके बीज होते हैं वो आप इसको ऐसे पहले अलग कर लें। ऐसे जनाब आपने इसके टुकड़े बना लेने हैं शिमला की मिर्च के। और ये देखें, ऐसे जनाब आपने शिमला की मिर्च को भी काट लेना है। और जनाब सबसे आखिरी में साथ में ये चाहिए ये हरा प्याज, ये भी आप जनाब इस तरह ले लें और इसको आप, ये भी हमारे चाइनीज़ खानों में बहुत ज़बरदस्त एक जायका देती है चाहे हरी प्याज। और हरी प्याज जो है सर्दियों में बड़ी आसानी से मिल जाती है आपको किसी भी वेजिटेबल शॉप से। अब जनाब मुझे क्या करना है, ये मैंने चिकन को मैरिनेशन करके रखा हुआ है। अब मैं एक पैन लिया जिसमें मैंने कुकिंग ऑयल डाला है। अब मैं इसको करूँगा फ्राई। ये सारे मैंने थाई के पीसेस लिए हैं। आपने इसको मीडियम फ्लेम के ऊपर इस तरीके से इस थाई के पीसों को फ्राई कर लेना है। ओए होए, खुशबू चेक करें मेरे भाई। ये खुशबू जो है ना, ये आपको बताएगी कि कैसा ज़बरदस्त आज हमारा जो है वो कुकिंग होने वाली है हमारे किचन में। तो इसको जनाब फ्राई होने से थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पे और फिर इसके बाद हम इसको निकालेंगे। तो ले जनाब, ये चिकन हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे किसी प्लेट में। ऐसे आप इसको निकाल लें। यार ये देखें यार,
شکل دیکھیں کتنی خوبصورت بنی ہے. میرا تو دل چاہ رہا ہے یار اس کو ایسے ہی کھا لیں ہم, لیکن یار اب پوری ریسیپی تو ہمیں بنانی ہے نا, اور آپ کو دکھانی ہے کہ آج ہم آپ کے ساتھ مل کے کیا بنا رہے ہیں. جیسے آپ سارے پیس جناب گولڈن ہیں, اس کو آپ نکال لیں اس پلیٹ میں. تو لے جناب, یہ میں نے ایک کڑھائی لے لی ہے, اس میں میں ڈالوں گا تھوڑا سا کوکنگ آئل, اور جناب اس کے بعد میں نے کیا ڈالنا ہے وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. لے جی, سب سے پہلے ہمیں ڈالنا ہے اس میں لہسن ادرک کی پیسٹ, میں نے ڈال دی اس میں تھوڑی سی, اور جناب اس میں جانا ہے بڑا مزیدار. یہ دیکھیں یار خوشبو چیک کریں, واہ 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 یار. اینڈ لو جی, لہسن ادرک کی پیسٹ اور تھوڑا سا ہم نے ڈال دیا ہے سرکہ, اور جناب اس میں جائے گی ½ ٹی اسپون کالی مرچ چلی گئی, اور جناب اس میں جائے گا یہ تھوڑا سا تقریباً 2 ٹی اسپون کے قریب سویا سوس, وہ میں نے اس میں ڈال دی. اس میں جناب 1 ٹی اسپون میں نے اس کے قریب میں نے اس میں ڈال دیا ہے نمک. واہ یار خوشبو چیک کریں یار, اینڈ ہے. اور جناب میں نے اس میں ڈالنا ہے 1 چمچ چینی ڈال دی ہے, یہ بہت زبردست ایک آپ کو ذائقہ دیتی ہے. واہ یار. لے جی, اب میں نے اس میں یہ چکن جو پہلے سے فرائی کر کے رکھا ہوا ہے یہ اس میں ڈال دینا. اب جناب میں نے 1 کپ اس میں ڈال دینا ہے, یہ تقریباً میں نے 1 کپ کے قریب بنایا ہوا ہے کارن فلور, جو پانی میں نے مکس کر کے رکھا ہوا تھا, یہ میں نے اس میں ڈال دیا. لے جناب, اب میں نے اس میں ڈالنا ہے یہ شملہ کی مرچ تھوڑی ڈال دی ہے, ساتھ میں ڈال دیا ہے یہ تھوڑا سا پیاز میں نے جو الگ الگ کر کے رکھا ہوا تھا, اور اوپر ڈالنا ہے میں نے اس کے یہ ہرا پیاز. اب جناب ہماری یہ چکن بلیک پیپر تیار ہو چکی ہے. اب ہم اس کو نکالتے ہیں پلیٹ میں اور دکھاتے ہیں اس کی کیسی شکل بنی ہے, اور جناب کیسا ذائقہ آیا. تو لے جناب, ہماری چکن بلیک پیپر تیار ہے. آج کی اسپیشل ریسیپی, اس کی شکل دیکھیں یار کتنی خوبصورت بنی ہے, اور ذائقہ اس کا تو وہ تو جب آپ بنائیں گے تو پتہ لگ ہی جائے گا. تو لے جی بھائی صاحب, کیسی لگی آپ کو آج کی ہماری ریسیپی چکن بلیک پیپر؟ امید ہے کہ آپ نے اپنے گھر میں جب اس ریسیپی کو بنایا ہوگا تو بہت ہی آپ کو مزہ آیا ہوگا. آسان ریسیپی ہے, اس کو آپ فوری طور پہ اپنے گھر میں بنائیں, آپ کو بہت مزہ آئے گا. اور جاتے جاتے ہمیشہ کی طرح آپ کو کہوں گا کہ ابھی بہت سارے دوست ہمارے ایسے ہیں جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, وہ فوری طور پہ سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ ضرور کلک کرتے ہیں تاکہ تمام آنے والی لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. جاتے جاتے ہمیشہ کی طرح کہوں گا آپ لوگ خوش رہیں, ہیلدی رہیں, ہیلدی ڈائٹ کھائیں. آپ لوگ ہیلدی ہوں گے تو ہمارا پاکستان ہیلدی ہوگا. اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.